अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। कल के रोज जिरका प्रोग्राम जिसकी मेजबानी सलीम साफी साहब जियो न्यूज पे करते हैं, उसमें प्रोग्राम में गेस्ट से मौलाना फजल रहमान साहब और जो लोग सलीम साफी साहब को बशमूल मेरे ये समझते हैं कि वो नून लीग के लिए एक सिंपैथी रखते हैं या उनके लिए कुछ थोड़ा सा अच्छा हार्ट रखते हैं, वो उन्होंने कल के प्रोग्राम में ऐसा तासुर भी खत्म कर दिया और उन्होंने ऐसे तुम दो तेज सवालात किए मौलाना फजल रहमान साहब के आगे, जो कि मौलाना फजल रहमान साहब उनके जवाब देते हुए भी बहुत बार हिचकिचाए। और उनमें से चंद अहम सवालात आज के इस वीलॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। और ये मैं आपको बताता चलूं कि ये मौलाना फजल रहमान साहब पीडीएम का हिस्सा थे और उन 12 जमातों का या जायद जमातों का हिस्सा थे जिन्होंने 16-17 माह की हुकूमत इमरान खान साहब की हुकूमत के खत्म होते ही की थी। और वो हुकूमत में जितनी देर थे मौलाना फजल रहमान साहब भी हत्फ तनकीद रहे। और मौलाना फजल रहमान साहब का एक बड़ा ही क्लियर ओपिनियन है और वो ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ का और बिलखसूस इमरान खान साहब का जो एक नज़रिया है वो है ही मुल्क दुश्मन, और वो एक यहूदी एजेंडे पे काम करते हैं। वो डोनाल्ड ट्रंप के जो है वो एक खास आदमी है, उनसे राब्ते में है। खैर बात उनसे जब ये बात की गई कि जब आपके मुस्लिम लीग नून के साथ सीट एडजस्टमेंट के मामला तय हो गए हैं, तो उन्होंने कहा कि नून लीग के साथ हमने हर धूप बारिश, मतलब उन्होंने अपने अल्फाज में कहा, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि धूप बारिश हर तरह के मौसम में हमारे कारकुनान उनके साथ खड़े रहे, लेकिन उसका सिला हमें ये मिला है कि नून लीग जो पंजाब में हमारी एक अक्सरियत थी, उसमें नून लीग हमारे साथ सीट एडजस्टमेंट में के लिए तैयार नहीं है। और नून लीग का आज मतलब ये उनके जवाब की नहीं मैं बात कर रहा, आगे मैं आपको बता रहा हूँ कि नून लीग का अपनी जमात के अंदर टिकटों की तकसीम के हवाले से एक बहुत बड़ा इशू बना हुआ है। और बिलखसूस ये 3 सीटों पे बड़े अहम मसाइल हैं। एक सादिक साहब की सीट है जिसपे शेख रुहेल असगर जो हैं उनके मध्यम काबिल हैं, और शेख रुहेल असगर जो हैं वो कहते हैं कि मुझे अगर किसी भी सूरत अगर टिकट ना भी मिला तो मैं आज़ाद हसीयत में ही खड़ा हो जाऊंगा। और दूसरी जानिब उनका एक सीट पे बड़ा ही स्वेर मसला है और वो है अलीम खान साहब की, कि अलीम खान साहब की जो कॉन्सिक्वेंसी है उसमें कि जो एक अली साहब हैं जो माजी में भी PMLN की तरफ से खड़े होते रहे हैं, उनकी सीट को खतरा पड़ गया। और तीसरी एक लोधरा की सीट के हवाले से अब्दुर्रहमान साहब और जहांगीर तरीन साहब का मामला है कि उसमें क्या उन्हें खड़ा किया जाए या ना किया जाए। ये एक बहुत ही अहम मामला है इस हवाले से, और ये वो मेन सिचुएशंस हैं, मेन सीटें हैं, मेन टिकटें हैं जिसके हवाले से इस वक्त डेढ़ लोगों का शिकार है नून लीग। और उसके अलावा काफ़ी सारी जगहों पे ये मसाइल मौजूद हैं। और इसके अलावा जो तहरीक इंसाफ के हवाले से मामलात हैं कि तहरीक इंसाफ के वो अरकान जो कि मुनहरिफ होके PMLN को या PDM को सपोर्ट किया था, उनके हवाले से भी अभी तक मसाइल जूं के तू हैं। खैर बात करते हैं वापस मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से। तो मौलाना फजल रहमान साहब की से सवाल किया गया सलीम साफी की जानिब से कि जनाब आपको नहीं लगता कि जैसे मतलब माजी में 2018 में तहरीक इंसाफ की एक किस्म की हमायत की गई और तहरीक इंसाफ को सामने लाने के लिए, तहरीक इंसाफ को आगे लाने के लिए आप लोगों के साथ ज्यादती की गई, अब वही ज्यादती तहरीक इंसाफ के साथ हो रही है। तो आगे से मौलाना फजल रहमान साहब ने पूछा कि कौन कर रहा है, तो मतलब मैं तो वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि सलीम साफी साहब ऐसे ही ऑन एयर प्रोग्राम में ये कह देंगे कि जी इस्टेब्लिशमेंट और जुडिशरी। तो अब जो जवाब मौलाना फजल रहमान साहब की जानिब से आया है वो यकीनन, मैं तो यकीन करें कि चंद लम्हात के लिए जैसे वो कहते हैं ना आंखें खुली की खुली रह जाती हैं, मेरी तो आंखें खुली की खुली रह गई। मैं जवाब सुन के मतलब क्या कह रहे हैं ये, कहते हैं जी
تو وہ کہیں باہر سے آئے ہیں؟ مطلب جوڈیشری اور اسٹیبلشمنٹ کیا وہ کہیں باہر سے آئے ہیں؟ اگر کسی سرکاری ادارے میں کوئی کام کرتا ہے اور وہ کہتا ہے جی میں سرکار کا حصہ ہوں، تو کیا اس کا اپنا دل یا دماغ نہیں ہے کہ وہ کسی کو سپورٹ کر سکے؟ تو اگر وہ ہمیں مطلب ان شارٹ ان کا مطلب یہ تھا کہ اگر کل کی قیادت تحریک انصاف کو سپورٹ کرتی تھی اور آج کی قیادت اگر مولانا فضل الرحمان یا مسلم لیگ نون کو سپورٹ کرتی ہے تو اس میں اعتراض ہی کیا ہے؟ تو یہ وہی مولانا فضل الرحمان ہے جو کہ اب تو میں وہ الفاظوں کو بھی دہرا نہیں سکتا جو الفاظ انہوں نے استعمال کیے ہیں، اور اتنے سخت الفاظ استعمال کرتے تھے اسٹیبلشمنٹ، اور بالخصوص جو آرمی اسٹیبلشمنٹ ہے اس حوالے سے جو الفاظات استعمال کرتے تھے مولانا فضل الرحمان، یقین کریں کہ وہ الفاظات اگر میں دہراؤں بھی تو شاید مجھے کہیں نہ کہیں پہ جو ہے وہ بڑی ہی شدت سے کوئی قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑ جائے۔ تو وہ صاحب آج کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ رکھتے ہیں اپنا کوئی سافٹ ہارٹ تو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو یہ وہ ان کا ایک بیان جو ہے وہ مجھے تو ہے ایٹ لیسٹ ہضم نہیں ہوا، آپ لوگوں کو ہو گیا ہو تو میں کچھ کہہ نہیں سکتا۔ لیکن ایک اور اہم سوال کیا سلیم صافی صاحب نے، اور وہ یہ سوال کیا کہ ماضی میں جب تحریک طالبان پاکستان جب کاروائیاں کرتی تھیں اور جب ایک تنظیم وجود میں آئی تھی تب بھی آپ ان کی حمایت کرتے تھے، تو کیا آج بھی ان کی حمایت کریں گے؟ اور ایک اور سوال، کیونکہ پھر ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے، پھر آپ لوگ اعتراض کرتے ہیں، تو میں وہ بھی سوال اسی کے ساتھ ہی لگا دیتا ہوں کہ اور بھی انہوں نے ایک سوال کیا کہ جناب آپ جب نئے مطلب یہ افغانستان کے دورے پہ جائیں گے تو آپ کی کیا ان کے امیر المومنین سے ملاقات ہوگی یا صرف کابل تک ہی رہیں گے؟ تو اس پہ ان کا کہنا تھا کہ جناب ہم نے اپنے نظریاتی یعنی کہ سیاست میں ہوں تو میں نے ڈائلاگز بھی کرنے ہیں، میں نے سیاست بھی کرنی ہے، میں نے دیگر معاملات بھی دیکھنے ہیں۔ اور جہاں پہ سوال تھا کہ آپ الیکشنز کا التوا چاہتے ہیں تو انہوں نے کہا جی چاہتا ہوں، اور کتنی دیر تک چاہتے ہیں وہ انہیں پتہ نہیں تھا۔ تو یہ وہ سیاستدان ہے جو کہ معذرت کے ساتھ ہر ایک جو حکومت ہے اس کا حصہ تو رہتے ہیں، لیکن حکومتی معاملات میں ان کا کنٹریبیوشن جو ہے وہ یقیناً ایک سوالیہ نشان ہے جو کہ آج تک ہے۔ تحریک انصاف کے جو بانی ہیں عمران خان صاحب، وہ تو انہیں بڑے آڑے ہاتھوں لیتے ہیں اور غلط القابات سے بھی مطلب انہیں پکارتے ہیں۔ تو اور تحریک انصاف کے جو ووٹر سپورٹر ہیں جو جلسے جلوسوں میں آتے ہیں وہ بلکہ اسپیشلی پرووک کرتے ہیں اپنے قائدوں کو، بالخصوص عمران خان صاحب کو، کہ وہ اس کے خلاف نعرہ بھی لگائیں، ان کے خلاف نعرہ بھی لگائیں۔ تو بات یہ ہے کہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب جیسے پرانے سیزنل تو نہیں، بہت پرانے سیاستدان اگر اس طرح کی باتیں کریں گے کہ اگر میں مثال دے دوں تو برا نہ منائیے گا مولانا صاحب، کہ میٹھا میٹھا ہف ہف اور کوڑا کوڑا تھو تھو، تو ایسا تو نہیں ہوگا۔ اگر آپ نے نظام چلانا ہے تو وہ ایک جیسا ہی نظام سب کے لیے ہونا چاہیے۔ اگر آپ کو حمایت حاصل ہے تو ان کے لیے بھی حمایت ٹھیک ہے، اگر آپ کو حمایت نہیں چاہیے تو انہیں بھی نہیں چاہیے ہوگی، اور انہیں بھی ملنی نہیں چاہیے۔ تو یہ جو دوہرا معیار ہے وہ میری سمجھ سے تو ایٹ لیسٹ بالاتر ہے، اور میں کوئی ایسی اچھی امید بھی نہیں رکھتا، اور میں یہ بھی نہیں کہتا کہ امید نہیں رکھتا، کیونکہ شرعی لحاظ سے یہ جملہ ہی غیر مناسب ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آگے آنے والے دنوں میں مولانا فضل الرحمان صاحب یقیناً اپنے نظریے پہ دوبارہ ضرور سوچیں گے، اور پاکستان کی مستقبل کے حوالے سے، پاکستان کے اوور آل ریپیوٹ کے حوالے سے ضرور سوچیں گے۔ احمد ریاض بلوچ کو فی الوقت کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔